जो लोग घरों में हैं, गांव में हैं या कहीं पे भी हैं, सोच रहे हैं कि गाड़ी लेनी है, उनको मसाइल भी बता रहा हूं और इसमें से जो आ रहा है या जो अर्निंग हो रही है वो भी दिखा रहा हूं। मेरा बेसिकली मकसद यह है कि जो बंदा मुझे देख के इस काम में आता है, इन्वेस्ट करता है, फिर फायदा उठाता है, अगर नहीं फायदा होता कुछ ना कुछ सीख के जाएगा। लोगों को गाइड करना, लोगों का माइंड सेट बनाना कि कुछ करें अपनी जिंदगी में। क्यों परेशान हो रहे हो भाई, किस लिए? अस्सलाम वालेकुम। मैं सारी चीजों का तारुफ करवा चुका हूं। आज की मेरी वीडियो का मौजू ये है कि मुझे बहुत ज्यादा जो ड्राइवर हजरात है ना, वो गलत गलत कमेंट करते हैं। अब एक चीज सुने, मैं जॉब करता हूं, मेरी अच्छी जॉब है, मुझे किसी किस्म का कोई लालच नहीं है। मैं प्रॉपर तरीके से जो राइड उठाता हूं वो फेयर भी दिखाता हूं, मैं सफर भी दिखाता हूं, मैं हर चीज दिखाता हूं। उसका मकसद ये है कि जो लोग घरों में हैं, गांव में हैं या कहीं पे भी हैं, सोच रहे हैं कि गाड़ी लेनी है, उनको मसाइल भी बता रहा हूं और इसमें से जो आ रहा है या जो अर्निंग हो रही है वो भी दिखा रहा हूं। अर्निंग दिखाने का मकसद ये है, बेसिकली जो मेरा कंटेंट है या मेरा चैनल है वो इस मकसद के लिए है कि जो जॉब करते हैं उनको जॉब वाली तकलीफें बताऊं और जो बिजनेस करते हैं उनको बिजनेस वाली तकलीफें बताऊं। हर चीज के बारे में मैं अपने चैनल पे दिखाऊं, रियलिटी क्या है। बेसिकली मेरी कोशिश ये है, आजकल मेरे जितने भी बच्चे हैं, मेरे रिश्तेदारों के या जो भी मेरे साथ कनेक्ट है, मैं सबको यही मशवरा देता हूं कि चाहे एक बच्चा है उसने मैट्रिक की है ना, अगर वो नहीं पढ़ना चाह रहा कोई मसला नहीं है, ये कोई बुरी बात नहीं है। आप उसको कोई स्किल सिखाओ, फ्रिज एसी का काम सिखाओ, गाड़ी का मैकेनिक बनाओ, बाइक का मैकेनिक बनाओ, कुछ भी ना करने से बहुत बेहतर है एक अपना छोटा सा हुनर सीख के और उसको करना, वो आपके लिए बहुत बड़ी बात है। आजकल पाकिस्तान के अंदर जितना मर्जी आप हाथ पांव मार लो, जितनी मर्जी आप स्ट्रगल कर लो, ज्यादा से ज्यादा आपको मिलता है तो 1 लाख से ऊपर आपको कुछ भी नहीं मिलता। मैं अपने हिसाब से बात कर रहा हूं। वैसे तो लोग जो जॉब ढूंढते हैं या जिनकी शुरुआत है 30,000, 40,000, 50,000, ये क्या भाई, इस चीज से घर चलता है? मैं 1 लाख से ऊपर ले रहा हूं, मेरा घर नहीं चलता भाई, मेरा निजाम नहीं चलता। मैं ये गाड़ी क्यों चलाता हूं कि मेरी जिंदगी के जो अगले मामलात हैं, मेरे बच्चों के जो अखराजात हैं या जो चीजें हैं वो इससे एक्स्ट्रा काम करके मैनेज हो। मेरा भी दिल करता है कि मैं भाई ड्यूटी करूं और जाके चारपाई पे सोया रहूं, लेकिन ऐसा नहीं है। जिंदगी में एक टाइम होता है कि आपको बहुत ज्यादा काम करना पड़ता है, सीखना पड़ता है, लेकिन उसके बाद आसानियां पैदा हो जाती हैं। और वो कहां पे होती हैं? जब आप कोई काम सीखोगे। अब एक एसी, फ्रिज या किसी भी चीज का कारीगर बनना कोई बुरी बात नहीं है। अब मैं अपनी थोड़ी सी लाइन चेंज कर चुका हूं। मेरा बेसिकली मकसद यह है कि कारोबार की तरफ लेकर जाना, लोगों को गाइड करना, लोगों का माइंड सेट बनाना कि कुछ करें अपनी जिंदगी में और कमाएं, और कमाने के बाद उनके लिए आसानियां पैदा होंगी। मेरे टिकटॉक अकाउंट पे, मेरे यूट्यूब चैनल पे मुझे बहुत गंदे गंदे लोग मैसेज करते हैं, और वो कौन है? वो ड्राइवर हैं जो गाड़ी इन ड्राइव पे, यंगो पे चलाते हैं। उनको तकलीफ है। उनको क्यों तकलीफ है? कि जो बेचारे घरों में फ्री है मैट्रिक करके, या कोई काम नहीं है, किसी किस्म का उनके पास कोई मतलब जरिया माश नहीं है, तो वो बैठे हैं इंतजार में कि जी हम कुछ ना कुछ करने के लिए क्या करें। तो वो सर्च करते हैं, टिकटॉक पे सर्च करते हैं, यूट्यूब पे, तो हम मेरे जैसे लोगों की वीडियोस उनको मिलती हैं, वो देखते हैं, उनका माइंड सेट बनता है, वो फिर शहरों में आते हैं। अब इस चीज की इनको क्यों तकलीफ है? अल्लाह पे भरोसा नहीं है आप लोगों को? एक चीज मुझे क्लियरली बता दें कि आप लोगों को अल्लाह पे भरोसा नहीं है। आप पैदा हुए हो, आपकी रोजी रोटी का सारा जिम्मा अल्लाह ताला ने उठाया हुआ है और वो देता है। सिर्फ क्या है कि आपने कोशिश करनी है और रिजक उसने देना है। आप एक बंदे के पास गाड़ी है, रोड पे खड़ा है, राइड स्क्रॉल कर रहा है, ढूंढ रहा है, उसको राइड उसके नसीब की मिलनी है। क्यों परेशान हो रहे हो भाई, किस लिए? क्या वजह है परेशान होने की? क्या वजह है? अल्लाह पे भरोसा नहीं है। मुझे अगर सुन के 10 लोग आते हैं, 100 आता है, 200 आता है, वो अपना नसीब खाएंगे, वो अपनी मेहनत करेंगे, वो अपनी स्ट्रगल करेंगे।
میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے جو بندہ مجھے دیکھ کے اس کام میں آتا ہے، انویسٹ کرتا ہے، پھر فائدہ اٹھاتا ہے، اگر نہیں فائدہ ہوتا کچھ نہ کچھ سیکھ کے جائے گا. اگر پاکستان میں اس کو کام نہیں آتا، مطلب کمائی نہیں ہوتی، لیکن ڈرائیور تو بن جائے گا نا. ڈرائیور بننے کے بعد وہ باہر ویزا اپلائی کرے گا، باہر چلا جائے گا، وہاں پہ جا کے کمائی کرے گا. یہ چیز آن لائن ٹیکسی باہر کے ملکوں میں بھی چل رہی ہے. ٹھیک ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ یار کچھ لوگ آئیں گے اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ تکلیف ہو گئی ہے. میرا کسی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں ہے، مجھے اللہ کا کرم ہے، میں نے بہت زیادہ محنت کر کے اپنی جاب حاصل کی. ٹھیک ہے، اب میں اپنی جاب کو خطرے میں ڈال کے یہ بلاگنگ کرتا ہوں. میرے ادارے کو نہیں پتا کہ میں بلاگ بھی بناتا ہوں. جس دن میں ان کے ہتھے چڑھ گیا، انہوں نے دیکھ لیا، انہوں نے سب سے پہلے مجھے کہنا ہے کہ جی بھائی آپ جائیں اپنی بلاگنگ کریں اور اپنا سارا کچھ کریں. لیکن پھر بھی میں لگا ہوا ہوں، مجھے اللہ پہ بھروسہ ہے کہ اگر اس نے مجھے یہ جاب دی ہے، اس نے عزت سے نوازا ہے، تو قائم بھی وہی رکھے گا. اس کو پتہ ہے کہ میرے پیچھے کتنے لوگ میری زندگی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جن کو میں کما کے ان کی پرورش کر رہا ہوں اور وہ میرے ساتھ ہے. اسی طرح بھائی آپ لوگ بھی اللہ کے اوپر بھروسہ کرو. سب سے پہلے صبح صبح اٹھو، اللہ کا نام لو اور شروع کر دو. جو بھی آپ نے کرنا ہے اس کا رزلٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، وہ دے گا. غلط کمنٹ کرنے سے نہ میں رکوں گا. میں نے صبح اٹھنا ہے اور جو میں کروں گا، جو میں سٹرگل کروں گا، میں جو کروں گا، جس مراحل سے میں گزر کے آیا ہوں، جو پاپڑ بیل کے میں یہاں پہ اس سیٹ تک پہنچا ہوں، میں سب کچھ سارے لوگوں کو بتاؤں گا تاکہ مجھے سننے والے لوگ اپنے گھروں سے نکلیں اور اپنی زندگی کو آسان بنانے کے لیے کمائی کریں. آج کریں، کل سکون پائیں گے انشاءاللہ. اور میں مائنڈ سیٹ بناؤں گا لوگوں کو. آپ جتنے مرضی کمنٹس کر لیں، گالیاں دے لیں، جو نام رکھ رہے ہیں آپ کریں، میں لوگوں کو گائیڈ کروں گا، میں لوگوں کو دکھاؤں گا یہ رائڈ کا فیئر ہے، یہ یہاں پہ ڈراپ کر دیا، اتنا سب کچھ ساری چیزیں میں بتاؤں گا. کسی بھی چیز سے میں پردہ نہیں رکھنے والا، ہر چیز کلیئر کر کے بتاؤں گا. آپ لوگوں سے جو ہوتا ہے کر لیں. میرے ساتھ میرا رب ہے، میں کسی سے نہیں ڈرتا. میں نے زندگی میں صرف اور صرف سٹرگل کی ہے اور مجھے اس کا رزلٹ بھی ملا ہے. میں لوگوں کو بھی بتاؤں گا کہ آپ کرو، آپ کو رزلٹ ملے گا. رزلٹ کن لوگوں کو نہیں ملتا؟ جو ایک لائن میں لگتے ہیں، جب ان کا نمبر آنے والا ہوتا ہے وہ لائن چھوڑ کے دوسری لائن میں لگ جاتے ہیں. پھر جب نمبر لگنے والا ہوتا ہے پھر وہ لائن چھوڑ کے تیسری لائن میں لگ جاتے ہیں. تو بھائی نمبر آپ کا کب لگے گا؟ ایک لائن سلیکٹ کرو، اسی میں لگے رہو. مائنڈ سیٹ بناؤ کہ میں نے یہ کرنا ہے اور اسی میں لگے رہو بس. جب تک آپ کا نمبر نہیں آتا. نمبر آئے گا، اور نمبر کیسے آئے گا؟ جب تک آپ کا ایمان پکا نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب تک آپ اپنے ایمان کو پکا نہیں رکھیں گے کبھی بھی نمبر نہیں آئے گا. آپ چھوڑتے جائیں گے، چھوڑتے جائیں گے، چھوڑتے جائیں گے ساری چیزیں، لیکن نمبر کبھی بھی نہیں لگے گا. ہمیشہ محنت کریں اور اس کا رزلٹ پائیں. میں جتنی بھی ویڈیو بناؤں گا میں سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کروں گا. اور دیکھیں، ویڈیو جب بن جاتی ہے اس کے دو پہلو ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے کمائی اور ایک ہوتا ہے کہ کمائی کی کیسے ہے. ٹھیک ہے، اب ایک بندہ بیٹھا ہے وہ سوچ رہا ہے کہ یار یہ بڑا آسان کام ہے. ٹھیک ہے، اس کو لگ رہا ہے، لیکن جب ہماری ویڈیو دیکھے گا وہ ساری چیزیں نوٹ کرے گا. کال کیسے آتی ہے، لوگ غصہ کیسے کرتے ہیں، ساری چیزیں، راستے کیسے ہیں، یہ ساری چیزیں، ہر چیز اس کے اندر بتائی جاتی ہے. اگر ایک بندے نے ہماری ویڈیو دیکھ کے کام نہیں شروع کیا تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اس کا پیسہ انویسٹ کرنے سے بچ گیا، گھاٹا کھانے سے بچ گیا، ہر چیز سے بچ گیا. ٹھیک ہے، تو ان ساری چیزوں کو دیکھیں. ہماری ویڈیو کا فائدہ ہی ہے، نقصان کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ میں ابھی کام شروع کرنے لگا ہوں. میں نے کہا میں چھوٹا سا میسج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں جن لوگوں نے یہ کام کرنا ہے. حوصلہ نہیں چھوڑنا. آپ نے اگر کرنا ہے تو آپ روڈ کے اوپر آئیں، انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ملے گا. اگر کچھ بھی نہیں ملے گا تو آپ ایک ڈرائیور بنو گے، باہر جاؤ گے اور پھر پیسے کماؤ گے. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.